अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? क्या हालात हैं आप लोगों के? आज का जो व्लॉग है वो स्पेशली ईरान, अमेरिका, इजराइल, पाकिस्तान, तुर्की सबको मिला के है। इसमें स्पेशली हम दो चीज़ों के बारे में डिटेल से बात करेंगे। एक तो मुस्लिम इस्लामिक नेटो बन गया है, मुस्लिम नेटो बन गया है, इसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। दूसरी बात, जो आयतुल्लाह ख़ामनाई साहब का जो जनाजा है या उनके आखिरी रसूमात जो अदा किए जा रहे हैं उसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। इसके साथ साथ इसमें ईरान की तरफ से धमकी या वार्निंग दी गई है इसराइल को, अगर हमले के दौरान हमला करने रसूमात के दौरान अगर कोई हमला किया गया तो हम इसराइल का भेड़ा गर्क कर देंगे। तो व्लॉग को शुरू करते हैं। व्लॉग शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर करना, बेल आइकॉन क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपके पास ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन मौसूल होते रहेंगे। ताज़ा तरीन इन्फॉर्मेशन के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि आप लोग दुनिया से, पाकिस्तान से और तमाम दुनिया की जो मामलात हैं उनसे आगाह रहेंगे। इसके साथ साथ आयतुल्लाह ख़ामनाई साहब की तकरीबात शुरू हुए हैं और पाकिस्तान से जो डेलीगेशन वहाँ गई है उसमें फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब बिलावल भुट्टो, जरदारी साहब और भी बहुत सारे पाकिस्तान गवर्नमेंट के वो मौजूद हैं नुमाइंदे। इसके साथ साथ शिया मज़हब के उलमाए कराम भी वहाँ बड़ी मिकदार में पहुँच चुके हैं। इसके साथ साथ 30 ममालिक के हेड ऑफ स्टेट्स और इनके तकरीबन 12 ममालिक के सेक्रेटरीज भी वहाँ पहुँच चुके हैं। इसके साथ साथ इनका जो रसूमात है वो शुरू हो चुके हैं। इसके यूरोपीय ममालिक के भी चंद लोग शरीक हुए हैं जिन को उन्होंने मदऊ किया था। इसके साथ साथ इनकी ईरान का क्लेम है तकरीबन 2 करोड़ से 4 करोड़ के दरमियान लोग यहाँ शरीक होंगे। ये 4 और 5 जुलाई तेहरान में छुट्टी का ऐलान कर दिया है, वहाँ रसूमात होंगे। इसके साथ साथ 6 जुलाई को पूरे ईरान में छुट्टी का ऐलान कर दिया है, ओपन रसूमात होंगी। फिर 9 जुलाई को उनको मशहद के अंदर तदफीन होगा और तदफीन से पहले इनका नमाज जनाजा और मुख्तलिफ़ शहरों में इनको ले जाया जाएगा, उनकी रसूमात पूरी की जाएगी और इसको उसके बाद 9 जुलाई को मशहद में इनको तदफीन किया जाएगा। अब तक की मालूमात ये हैं, इसमें कोई नया अपडेट होता है तो हम आपको बता देते हैं। इसके साथ साथ ख़ातमुल अनबिया ब्रिगेड है, इनका बहुत पावरफुल है, ईरान का पासदारान का ये हेडक्वार्टर है। इससे एक बयान जारी हुआ है, अगर अमेरिका या इजराइल जनाजे के दौरान या आखिरी रसूमात पूरे करने के दौरान अगर कोई हमला करता है तो हमारी तरफ से ख़तरनाक रिएक्शन होगा। ऐसा सोचना भी नहीं, क्योंकि इसराइल की तरफ से ऐलान हुआ था, लास्ट व्लॉग में भी मैंने कहा था कि इसराइल की तरफ से ऐलान हुआ है कि जनाजे के दौरान मुज्तबा ख़ामनाई साहब को शहीद कर दिया जाएगा और उसके साथ साथ उनकी लीडरशिप जो है उनको भी शहीद कर दिया जाएगा। न्यूयॉर्क टाइम की रिपोर्ट है, अब्बास अरागची साहब और कालिबाफ साहब को भी शहीद करने का प्लान बनाया गया था जब ये स्विट्ज़रलैंड में इनका मुआहिदा साइन होने वाला था। तो वहाँ फिर ये खबर खलीज पहुँची, खलीज से पाकिस्तान, पाकिस्तान से होते हुए ये ईरान पहुँच गई थी और उनकी पूरी सिक्योरिटी की गई थी ताकि उनको कोई कुछ ना कर सके। अब आपको पता है पाकिस्तान सिक्योरिटी करे तो इसराइल कुछ नहीं कर सकता है। इसके साथ साथ ट्रम्प ने बयान दिया है कि ईरान हमारी तमाम शराइत मान ली है ईरान ने, और ईरान में महंगाई की शरह जो है वो 300% तक पहुंच गई है और इनका नया रडार एक बनाया था उनको भी हमने बम से उड़ा दिया है। अब आप एक तरफ ये बयान देखें, दूसरी तरफ MOU के जो 14 नुकात है वो उनको आप पढ़ते हो तो उसमें ईरान के तमाम शराइत माने गए हैं, अमेरिका की तरफ से ईरान के शराइत माने गए हैं। अब ट्रम्प साहब की बयान देखो तो ट्रम्प साहब ऐसे शो कर रहे हैं जैसे कि ट्रम्प साहब के सारे जो मामला थे वो माने गए, लेकिन ऐसा नहीं है। अब भी ईरान इस बेस पे टिका हुआ है, इस बात पर टिका हुआ है कि आपने जो $6 बिलियन कतर के अंदर जो है वो हमें देने का वादा किया था वो दिलवाए। इसके साथ साथ फिर
$6 بلین اس مذاکرات کے آپ کو دینے تھے ہمیں، وہ دلوائیں تو مذاکرات کریں گے۔ اب جب ٹرمپ کی ٹیم قطر پہنچی تھی تو وہاں ایرانی وفد نے انکار کر دیا تھا، ہم نے ڈائریکٹ ان سے بات کرنی ہی نہیں جب تک وہ $12 بلین کا جو انہوں نے وعدے کیے وہ پورے نہ ہو، وہ ہمارے پاس نہ آئے۔ ثالثیوں کے تھرو وہ بات کر رہے ہیں، لیکن کنفرم کوئی ان سے بات نہیں کر رہے ہیں جو امریکی وفد وہاں موجود ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران کے سامنے اصل میں ٹرمپ نے امریکہ کو نہ گھٹنوں پہ بٹھایا ہے، لے بابا جی اللہ کے نام پہ کچھ دے دیں، کیونکہ ساری شرطیں تو انہوں نے مانی ہیں، باقی ویسا پیچھے بچا کچھ نہیں ہے۔ اب صرف بیانات ہیں، ابھی بھی ایران اپنی جگہ ڈٹا ہوا ہے، اپنے شرائط منانے کے لیے پورا زور دے رہا ہے۔ یہ سب کو پتہ ہے، آپ لوگ سب جانتے ہیں اس معاملات میں۔ اس کے ساتھ ساتھ ذوب یا کوئٹہ سے خبر ہے، بہت افسوسناک خبر ہے، بس تھی پچھلے 24 گھنٹے میں یہ ایک اپڈیٹ آئی ہے، کھائی میں گری اور 40 لوگ تھے اس میں شہید ہو گئے تھے۔ یہ بس جو تھی کوئٹہ سے پشاور جا رہی تھی اور راستے میں ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، اس میں 40 لوگ شہید ہو گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ انڈیا سے ایک بہت ہی خطرناک خبر ہے، افسوسناک خبر ہے، منی پور میں پورا گاؤں جلا دیا گیا ہے۔ یہ جگہ کامجونگ ہے اس جگہ کا نام۔ اس سے پہلے بھی یہاں لوگوں کو مار دیا گیا تھا، نسل کشی ہوئی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ انڈیا میں 26 ایسی ریاستیں ہیں، ان میں یہی صورتحال ہے، ہمیشہ ہر وقت قتل و غارت عام ہے، کوئی پوچھنے والا کوئی سننے والا وہاں نہیں ہے، نہ اسٹیٹ کا کوئی سنتا ہے نہ تو کسی اور چیز کا، وہاں اپنی منمانیاں چلتی ہے۔ اور منی پور میں اب خون ریزی شروع ہونے والی ہے۔ اور آخر میں سب سے بڑی خبر جو ہے وہ ہے پاکستان کی طرف سے مشرق وسطیٰ میں ایک نیا اتحاد بن رہا ہے۔ یہ اسرائیل کی طرف سے بیان ہے، اسرائیل اس کو مسلم نیٹو کا نام دیا ہے اسرائیل نے۔ اس میں قطر ہے، اس کے بعد مصر ہے، ترکی ہے اور پاکستان ہے، یہ 5 ممالک شامل ہیں۔ یہ 5 ممالک مل کر ایک اتحاد بنا رہے ہیں جس کو اسرائیل نے نیٹو کا نام دیا، مسلم نیٹو کا نام دیا ہے۔ یہ ایک بیس بن رہا ہے، آنے والے دنوں میں یہ نیٹو بنے گا اور یہ اسرائیل کا دعویٰ ہے، اسرائیل نے کہا ہے۔ اگر یہ ایسا ہو سکتا ہے یا ایسا ہوگا تو کوئی مضحکہ نہیں ہے، کیونکہ نان مسلمز کی یا یورپین ممالک کی نیٹوز ہیں، سب کچھ ہیں، تو پاکستان یا یہ خلیج کے جتنے مسلم ممالک ہیں مل کر یہ ایسا کر سکتے ہیں، پاسبل ہے، اور ایسا ہونا بھی چاہیے تاکہ اسرائیل کو نتھ ڈالا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ یو اے ای بالکل الگ تھلگ ایک کونے پہ کھڑا ہے، کیونکہ یو اے ای کا پہلے سے پتہ ہے ہسٹری کا، نہیں تو مشیر لقمان صاحب کے کالمز یا ان کے ولاگز دیکھیے گا، سب کچھ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ برطانوی اخبار ہے اکانومسٹ ہے، بہت بڑی اخبار ہے، اس نے ایک بیان دیا ہے کہ ترکی اور اسرائیل کے درمیان حالات خراب ہو رہے ہیں، کیونکہ اسرائیل سمجھ رہا ہے کہ ترکی شام میں مداخلت کر رہا ہے ان کے خلاف، اور بالکل بارڈر میں شام ہے ترکی کے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں ترکی کا کیا کام جو شام پہ ہم حملہ کر رہے ہیں، تو وہ آ کے وہاں سپورٹ دے رہا ہے، اور ایران اور ترکیہ سے نمٹنے کے لیے تیار ہونا چاہیے۔ یہ بیان دیا ہے وہاں کے اسرائیلیوں نے کہ جہاں ایران کی بات آئے گی وہاں ترکیہ کی بھی بات آنی چاہیے، کیونکہ یہ دونوں ہمارے لیے خطرہ ہے۔ اب تک کی یہاں یہی اپڈیٹ تھی، یہی تازہ ترین انفارمیشن تھی جو آپ تک ہم نے پہنچا دیا۔ نیکسٹ جو بھی آیت اللہ خامنۂ صاحب کے رسومات کے حساب سے جو بھی ہوتا ہے یا کوئی اپڈیٹ ہوتی ہے، اللہ نہ کرے کوئی حملہ ہوتا ہے، تو ہم ڈیٹیل سے آپ کو بتا دیں گے۔ ویسے ایک بات میں آپ کو بتا دوں، وہاں جب تک امریکہ اسرائیل کو نہ کہے حملہ نہیں کر سکتا ہے، کیونکہ وہاں 30 ممالک کے ڈیلیگیشنز موجود ہیں بقول ایران، پاکستان کا ڈیلیگیشن تو وہاں ہے، تو وہ وہاں حملہ نہیں کر سکتے ہیں، صرف ایک بیان تھی اور بیان کیا، ہاں اس کے بعد وہ حملہ کر سکتے ہیں، اس کے بعد وہ کریں، تو اسی دوران حملہ کرنا ان کی بس کی بات نہیں ہے۔ اگر ویسا ہوگا تو اسرائیل دنیا سے ختم ہو جائے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔